अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रोशन टीवी इंटरनेशनल इस वक्त आप देख रहे हैं। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पे और मुआशी सूरत हाल पे और जो मुआशरे में अफरा तफरी मची हुई है, बेचैनी है, उस पर आजकल हम प्रोग्राम कर रहे हैं। दुनिया के कोने कोने से जहाँ भी पाकिस्तानी बसते हैं, वो पाकिस्तान के हालात जब देखते हैं तो उनके दिल जो उनसे हैं रंजीदा हो जाते हैं कि क्या हो गया। एक जरखेज़ मुल्क, एक अच्छा भला मुल्क 20 25 30 साल में क्या से क्या बन गया है। मेरे साथ हैं इफ्तिखार चौधरी साहब, कनाडा में हैं। उनका शुक्रिया कि उन्होंने अभी चंद मिनट पहले बात हुई तो वो मैं पता करूंगा। वो भी एक दर्द दिल रखते हैं, मुहब्बे वतन पाकिस्तानी हैं। मैं उनके पास चलूंगा और उनसे पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है, इस बारे में हम छोटी मोटी बात करेंगे। इंशाल्लाह बात से बात निकलेगी, प्रोग्राम बड़ा ज़बरदस्त होगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर आप बताइएगा कैसी तबीयत है, क्या हाल है, ठीक ठाक है? मौसम कैसा आपके इलाका जी में? जी अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सर्दी है, लेकिन इस दफ़ा बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं है टोरंटो में, और अभी तक मौसम अच्छा चल रहा है। अच्छा, तो माइनस या एक दफ़ा झटका लगा तो है आपको अमेरिका के साथ? आप बच गए, जी अमेरिका जी वाले बेचारे। जी हाँ जी, एक तूफान आया था, लेकिन ज़्यादातर वो बफेलो साइड पे था। इधर भी लाइट गई थी काफ़ी घरों में। अच्छा। कोई 97,000 घरों में लाइट नहीं थी कुछ दिनों के लिए, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो ठीक हो गई। और अब ठीक है, नॉर्मल है, हालात सब ठीक है। अब बर्फ भी नहीं है यहाँ टोरंटो में, अभी तो नजर नहीं आ रही, क्योंकि प्लस में होता है दिन को टेम्परेचर। ठीक। तो और एक बाकी लाख कनाडा जैसे मुल्क में भी 1 लाख घर जो है बिजली से महरूम रहे। जी अच्छा, तो बफलो का हमने एक प्रोग्राम रिकॉर्ड किया, दुनिया में बहुत पसंद किया, हमारा बहुत वायरल वायरल हुआ। उन दिनों में एक वहाँ फैमिली थी, पराचा फैमिली। उनसे हमने इंटरव्यू किया, उन्होंने जो उस वक्त के हालात और फिल्में भेजी, और दुनिया को पता चला कि अमेरिका जैसी ताकत भी जो हादसात होते हैं, कुदरती आफात होती हैं, उसके आगे बेबस हो जाते हैं। अच्छा, तो बेबसी तो हमें पाकिस्तान में नज़र आ रही है आजकल। तो सबसे पहला सवाल ये है कि हम कब तक कर्ज पे पलते बढ़ते जीते रहेंगे? हमारा तो एक मुल्क खुद कफील एटमी मुल्क, इस्लामी मुल्क। अब बताइएगा कि इसका हल कोई ना कोई होगा देर पा जी। जी, इसका हल यही है कि देखें जो इकानमी अच्छी खासी चल रही थी, उसके अंदर एक और तजर्बा किया गया जो कि बड़ी बुरी तरह फेल हुआ। और अब जो है ना, वापस उन्हीं लोगों को कहा गया कि जी आप आके आप प्लीज इसको संभालें। वो लोग आ गए हैं और वो अब मेहनत कर रहे हैं। इंशाल्लाह थोड़े सालों में ठीक हो जाएगी इकानमी और बाकी चीजें भी। और इसमें असल में बात वही है ना कि जो जिस तजर्बाकार लोग हैं, जो जिनको पता है इकानमी को कैसे ठीक करना है, तो उनको उन्हीं वही ठीक करेंगे। तो ये नहीं हो सकता कि कोई ऐसे कोई आदमी जिसको एक्सपीरियंस नहीं है, जिसका कोई नॉलेज नहीं है। और उसमें थोड़ी बेसिक चीजें हैं, जैसे पाकिस्तान में एक तो मैं कहूँगा कि एजुकेशन के मामले में वहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन की बहुत कमी है। और हमारे हर शहर में 4 4 6 6 डिग्री कॉलेज खुले हुए हैं, जो कि FA BA करा के, MA करा के लड़के पूंड, वो पंजाबी में कहते हैं पूंड बना के वो रोड पे छोड़ रहे हैं। हमारा जो सिस्टम है, ये सिस्टम खत्म होना चाहिए। हमारे जो कॉलेजेस हैं वो कम से कम इनमें से जो आधे कॉलेजेस हैं उनको टेक्निकल कॉलेज में कन्वर्ट करें, बच्चों को टेक्निकल एजुकेशन दें, और फिर वो जाके दुनिया में compete करेंगे। क्योंकि जब भी हमारी लेबर बाहर भी जाती है, सऊदी अरब में, दूसरे कंट्रीज में, तो वहां से अगले दिन ही ये पैगाम आ जाता है, जी आपके बंदों के हाथ में सर्टिफिकेट तो बन के रातों रात आपने थमा दिए, लेकिन हुनर नहीं है। तो हुनरमंद, मैं जर्मनी में बहुत ट्रैवल किया है, मैंने अमेरिका में ट्रैवल किया है, मैंने कई 100 फैक्ट्रीज विजिट की हुई हैं। मैं बिजनेस में था, लाहौर में भी, यहाँ पे भी कर रहा हूँ। मैं चाइना भी जाता हूँ। मैंने देखा है कि जो अमेरिका है, जर्मनी है, जापान है, वहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन का बड़ा साउंड सिस्टम है। एक तो ये चीज होनी चाहिए। दूसरी बात जो है वो कि आपका हमारा जो बिजली का जो निज़ाम है उसमें बड़ी खराबी है। उसमें जो इनको इस गवर्नमेंट, जो हमारी गवर्नमेंट्स आती रही हैं, उन्होंने जो जनरेशन को प्राइवेटाइज कर दिया, जनरेशन को IPPs को दे दिया, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन जहाँ प्रॉब्लम है उसको नहीं दिया।
डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम जो है उसको प्राइवेटाइज करना चाहिए। अब ये है कि आप अपना आजकल नए मीटर आ गए हैं जिसमें प्रीपेड मीटरिंग है, प्रीपेड लोगों को कहें जी खरीदें और फिर उसमें चोरी का बिल्कुल खत्म हो जाएगा खदशा। दूसरी बात एक और के जो आपके पीपीज हैं उनसे भी जो एग्रीमेंट्स किए गए वो हायर रेट्स पे किए गए और फिर उसमें काफी सारा जो रिवॉल्विंग डेट है इस वक्त कंट्री के ऊपर वो बढ़ता जा रहा है, जो कि कोई 31 ट्रिलियन हो गया है। उसका इलाज यही है कि उनमें से निकला जाए और लोगों को अपने तौर पे भी चाहिए कि वो अपने सोलर पैनल्स आजकल बड़े गवर्नमेंट ने अच्छा किया है कि उसके ऊपर ड्यूटी 0% कर दी है, तो सोलर पैनल्स का काम वहाँ पे काफी रूज पे है, वो लोग अपने लगाएं, अपनी बिजली प्रोड्यूस करें। और गवर्नमेंट लेवल पे ये होना चाहिए कि जो अपनी साहली पट्टी है जो हमारी इंडिया के बॉर्डर से लेके ईरान के बॉर्डर तक जो समुद्र का साहिल है वहाँ बड़ी तेज हवा चलती है हर वक्त और साल में काफी टाइम के लिए चलती रहती है, तो वो वहाँ उसको यूज किया जाए, वहाँ पे विंड टर्बाइनें लगाई जाए। विंड टर्बाइन का ये है कि पहले वो इतनी बिजली पैदा नहीं कर सकती थी, अब उसकी कैपेसिटी बढ़ गई है, जो कि पहले 250 केवीए और 500 केवीए तक थी, जो कि हाफ मेगावाट बनता है, अभी वो 4-5 मेगावाट 6 मेगावाट तक जा रही है उनकी कैपेसिटी। तो वो चाइना से उसको गवर्नमेंट को चाहिए कि वो सी पैक में ही डाल दें इसको और वो चाइना को कहीं लगा दे 1000-2000 टर्बाइन 5-5 मेगावाट की, तो वो उसको नेशनल ग्रिड से कनेक्ट कर दें और फिर बिजली काफी हो जाएगी। लेकिन फिर भी जब तक चोरी नहीं रुकेगी तब तक मसला हल नहीं होगा। बड़ी ज़बरदस्त आपने बात कर दी, काश के किसी के कान हो सुनने के लिए। ये बताइएगा कि पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है, अच्छी पैदावार होती रही है गंदम की, गन्ने की, दूसरी भी जो सी हमारी अजनास हैं। आटे का बहरान हो गया है जिसकी वजह से मौतें भी हो रही हैं, हंगामे भी हो रहे हैं, ख़वातीन भी बेचारी बाहर गलियों में फिर रही हैं, आटा नहीं मिल रहा और डॉलर की उड़ान। ये दो बातें बताइएगा कि सबसे पहले आटे के बताइएगा कि क्या हल करना चाहिए था हुकूमत को और आने वाले दिनों में क्या करना चाहिए। आटे के लिए ये है जी कि जो देखें मेरे एक दोस्त ने मुझे फोन किया मेरे गांव से कि जी आटा बहुत ज्यादा महंगा हो रहा है। मैंने उसको बताया भाई आप सारी जमीनें तो आप लोग कॉलोनियां बना रहे हो जी। जितनी जरी जमीनें हैं जितनी वो सबके ऊपर कॉलोनियां बन रही हैं और दूसरी नंबर पे आबादी पे कंट्रोल नहीं है। अच्छा। तो आपका कैसे आटे का मसला हल होगा जब तक आप आबादी को भी कंट्रोल करें। और दूसरी बात यह है कि जो जमीनें हैं वहाँ आप फ्लैट सिस्टम शुरू करें गांव में भी, जो छोटी जगहों पे भी अब ये जो है ना मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स बननी चाहिए जी। ताकि लोगों को सस्ते घर भी उसमें मिलेंगे और फिर बाकी मसाइल भी उसके जो है ना जमीन इतनी कवर नहीं करेंगे वो, और ये बड़ा जरूरी है। उसमें फिर बाकी तो आपका सी पैक है, इसके जो एग्जिट्स हैं वहाँ पे बने, इंडस्ट्रियल जोन बने, वहाँ पे लोगों को इंडस्ट्री लगानी चाहिए, वहाँ पे जो टैक्स फ्री जोन बनने चाहिए, जितने भी ये जो अपना सी पैक का जो है ना रोड उसके ऊपर जितने एग्जिट्स हैं वहाँ पे बनने चाहिए इंडस्ट्रियल जोन और वहाँ फैक्ट्रियां लगे, वहाँ ही लोगों के फ्लैट बने और लोगों को रोजगार मिले और ताकि लोग अपने काम पे लगे, बजाय इसके कि लोग बच्चे आवारा फिरें और गलियों में और जिस तरह हो रहा है ये नहीं ठीक। तो अदम इस्तेहकाम है सियासी तौर पे, तो वो मुल्क किस तरह तरक्की करते हैं जहाँ इस्तेहकाम ना हो और रोज़ जुलूस निकल रहे हों, रोज़ हंगामे होते हों, रोज़ इंतहा पसंदी होती हो। और आपने कहा कि पॉपुलेशन पे कंट्रोल रहे हैं, वहाँ तो उलमा जो है वीडियो पे आके पैगाम देते हैं, एक नहीं दो नहीं तीन तीन चार चार शादियाँ करवाएं, तो वो तो पॉपुलेशन बढ़ाने की तरफ तवज्जो दे रहे हैं। शादियां करने से ठीक है, लेकिन ये जो आबादी पे जो कंट्रोल है ना वो पॉपुलेशन प्लानिंग वाले भी बताते हैं, वो कहते हैं कि आप अपना कहते हैं जी ठीक है ये अफोर्ड कर सकता है, ये तो जितने मर्जी बच्चे पैदा कर ले, जी। लेकिन आप वो बंदा उसके उनके लिए अलहदा स्कूल तो नहीं बना सकता, अलहदा सड़कें तो नहीं बना सकता, अलहदा हॉस्पिटल तो नहीं बना सकता, अलहदा कॉलेज तो नहीं बना सकता, वो सारा तो इन्हीं पे बोझ पड़ेगा ना। जी। तो वो फिर ये चीजें हैं जब तक मतलब उसमें आप एक मतलब होना चाहिए, कोई ना कोई सिलसिला कहीं तो रुकना चाहिए ना।
اور دوسری بات یہ ہے کہ بچے کو تھوڑے بچے بنائیں اور ان کو اچھا پڑھائیں، اچھا لکھائیں، اچھا ہنر دیں، اچھے کام پہ وہ لگیں. ہم، جس طرح کہ ابھی گلیوں میں وہ چھوڑ دیتے ہیں لوگوں بچوں کو، اور وہ والا گردی میں اور ان چیزوں میں وہ پھر ٹائم بچوں کا ویسٹ ہوتا ہے، ان کو ملک کے اوپر بوجھ پڑتا ہے ان چیزوں کا. کرائم ریٹ بڑا بڑھ گیا ہے اس بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے. تو یہ کس نے جی. یہ سچویشن بدلنی ہے؟ اب پولیس تو بے بس ہے، وہ خود ملوث ہے اس میں. کرائم ساری دنیا میں بڑا ہوا ہے. آپ کے وہاں بھی کافی گاڑیاں چوری ہو رہی ہوں گی. کینیڈا میں بھی ابھی ہر روز میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارا جو یہ جو ایریا ہے نا اپنا ٹورانٹو اور اس کے ارد گرد، یہ ڈیلی کوئی 50 گاڑیاں چوری ہو جاتی ہیں جی ایوری ڈے. جی پولیس یہاں بھی بے بس نظر آتی ہے، لیکن وہ جا رہی ہیں افریقہ دوسرے کنٹریز میں. تو یہ ساری چیزیں تو دنیا کے ساتھ ہی ہوتی ہیں، لیکن پھر بھی وہاں پہ تھوڑا اس کو جو کیا کہتے ہیں ٹیکنالوجی کو یوز کر کے تھوڑا اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے. جو جس طرح یہ جیو فینسنگ کرتے ہیں پولیس والے اور وہ پکڑ لیتے ہیں جس کو پکڑنا ہوتا ہے انہوں نے، تو اس طرح سے کر کے ٹیکنیکل اس کو ٹیکنالوجی کو یوز کریں بجائے اس کے کہ صرف سادی پولیسنگ یا صرف جو روایتی طریقوں کے بجائے. اور دوسرا اس میں ایکسپورٹ جو ہے نا اس پاکستان کی، اس کے اوپر توجہ کریں. گورنمنٹ جو ہے نا وہ اس کو بڑھانے کی کوشش کرے تاکہ ہمارے پاس فارن ایکسچینج زیادہ سے زیادہ اکٹھا ہو، زیادہ سے زیادہ فارن ایکسچینج آئے. اور اس کے علاوہ جو آپ کے باقی جو چیزیں ہیں، جیسا کہ میں نے بتایا پاور انڈسٹری کو بڑا ہی کام کرنے کی ضرورت ہے. وہاں پہ بڑے تھوڑا سا سختی بھی کرنی پڑے گی جہاں چوری ہو رہی ہے بجلی کی. لیکن باقی ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جو جس کا دنیا میں حل نہ ہو. تو ایسا انشاءاللہ تھوڑے سالوں میں یہ آپ کو رزلٹ اچھے نظر آنے شروع ہو جائیں گے. آپ بڑے پر امید ہیں، لیکن ہمارے سیاستدان جو موجودہ سیاستدان ہیں یہ آپس میں تو لڑائی جھگڑے کیے ہوئے ہیں. کون سی انڈسٹری باہر سے آئے گی؟ ڈالر جو ہے کہتے ہیں کہ ملین کے حساب سے افغانستان میں چلا گیا. افغانستان کا مسئلہ ہے، ایران کے ساتھ ان کی نہیں بنتی، ہندوستان کے ساتھ 75 سال سے ہم نے پنگے لیے ہوئے ہیں. تو کس طرح آپ سوچ رہے ہیں کہ وہاں استحکام پیدا ہو جائے گا 2-3 سال میں؟ ڈالر دیکھیں جی، جو جتنا کوئی کنٹری کے پاس فارن ایکسچینج ہوتا ہے، جتنا اور فارن ایکسچینج ریزرو زیادہ ہوں گے اتنا ڈالر مضبوط ہوتا ہے. جتنا آپ کو باہر سے زیادہ آ رہا ہے تو اس کے لیے میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ ایکسپورٹ بڑھانے کی کوشش کرے گورنمنٹ. اس میں جو سی پیک کے جو روڈ آ رہی ہے چائنا سے، اس کے جتنے ایگزٹس ہیں وہاں انڈسٹریل فری ٹیکس فری کر دیں تھوڑے سالوں کے لیے. اچھا وہاں پہ انڈسٹریل زونز بنے، وہاں پہ کارکنوں کے فلیٹ بنے تاکہ لوگ وہیں رہیں، وہیں کام کریں، وہیں اسکول ملے ان کو، وہیں ساری چیزیں. یہ تھوڑا سا یہ ساری چیزیں بننے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. ابھی جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف، وہ کام کر رہے ہیں، ان کو پتہ ہے انہوں نے پنجاب کو کیسے بلڈ کیا ہے. He can do in the whole country also. اور وہ بہت تیزی کے ساتھ کام کر رہے ہیں. وہ دیکھیں دوسرے ملکوں میں جا کے بھی پیسے لا رہے ہیں، پاکستان کے اندر بھی کام کر رہے ہیں اتنا. اور یہ نہیں ہے کہ وہ آپ ان کو چور چور کہہ کے نکال دیا تو 4 سالوں میں کیا ثابت کر سکے ان کے اوپر. ایسے نہیں ہوتا کہ جی سارے پیسے جو باہر سے پروجیکٹ کے لیے آتے ہیں تو سارا پیسہ جی فلاں کھا گیا. ایسے نہیں ہوتا. ایسے مطلب وہ پیسہ ایسے پروجیکٹوں میں لگتا ہے، تھوڑا بہت بیچ میں سے کمیشنیں جاتی ہیں، وہ بھی کھاتے ہوں گے لوگ، لیکن اس کو بھی کنٹرول کیا جا سکتا ہے کہ کم از کم جو 70-80% پیسہ پروجیکٹ پہ لگنا چاہیے. تو ہمارے سپاہ سالار گئے ہیں دورے پہ، وہ بھی لے کے آئے ہیں، تو کیا محسوس وہ کر بھی رہے ہیں؟ پیسے لے کے آ رہے ہیں جی وہ بھی پیسے لے کے آ رہے ہیں. اور ہمارے جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کا بڑا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ وہ ہیلپ کر رہے ہیں. IMF بھی ہیلپ کر رہا ہے. باقی جو یورپین کنٹریز ہیں انہوں نے اتنی فلڈ کے لیے بھی اتنا 10-11 بلین ڈالر دے دیا ہے. یہ اٹس ناٹ اے اسمال اماؤنٹ. تو یہ تو اچھا، تو اس میں اب گھپلے کا چانس تو ہوگا نا کوئی نہ کوئی، یہ بھی تو خطرہ ہے نا. جی کیا چیز؟ سوری. گھپلا، کرپشن، گھپلا، چوری، کچھ نہ کچھ تو اپنے ہاتھ رنگیں گے نا. کیونکہ جب بھی جو بھی بیوروکریٹ دیکھیں ان کے گھر سے میں جائیں تو سننے میں آیا کہ لاکھوں ڈالر نکل آتے ہیں ایک تنخواہ لینے والے افسر کے گھر سے.
یہ چیزیں جو ہیں یہ تو مطلب اب ہمارا 70 ایئر سے ہم خراب 75 ایئر سے یہ ہوا ہے جی بیوروکریٹ اور دوسرے ہمارے میں ایک خامی ہے کہ ہم لوگ پورا ایز اے من حیث القوم ساری قوم ہی جو ہے جو کہ میکسیمم 10-20% لوگ ٹھیک ہوں گے، باقی سارے جہاں جہاں بھی کوئی کام کرتا ہے، جہاں بھی کوئی ہے وہ سارا گڑبڑ کرتا ہے تو وہ سارا بعد میں لیڈر پہ ڈال دیتے ہیں۔ ایک بندہ کیا کر سکتا ہے؟ یہ تو پوری قوم کو سوچنا چاہیے کہ ایک بندہ کیا کر سکتا ہے۔ وہ تو ایک کمرے میں بیٹھا ہے، اپنے آفس میں بیٹھا ہے، پرائم منسٹر، دوسرا جو آرمی والے بھی اچھا، آرمی کا بڑا اچھا وہاں پہ ہے کنٹرول اور چیزیں وہ بڑا اچھا مینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن باقی سارا اس قوم کو اس میں شامل ہونا پڑے گا کرپشن کے خلاف، ساری ہر بندے کو۔ ہاں جی، ساری قوم کو افتخار چودھری صاحب کہتے ہیں کہ من حیث القوم ہمیں اکٹھا ہو کے اس چیز کا مقابلہ کرنا پڑے گا، آگے بڑھنا پڑے گا، قوم ترقی کرے گی، پاکستان ترقی کرے گا، پھر دنیا میں نام پیدا ہوگا۔ ان کو بڑی امید ہے افتخار چودھری صاحب کو کہ آنے والے جی دن جو ہے بالکل، پاکستان کے لیے جی جی بہتری کو۔ بالکل، ہاں جی، ہاں جی، میں انشاءاللہ آپ سے لیتے رہیں گے گاہے بگاہے آپ سے حالات حاضرہ کے اوپر پروگرام۔ عالمی سطح پہ بھی آپ کی یقیناً نظر ہے، جنگ کے اوپر بھی نظر ہے، آپ نے پوری دنیا کے ٹریول کیے ہیں، ہم پتہ کریں گے کہ کس ملک نے کس طرح ترقی کی، اور بتائیں گے آپ چائنا کا، جرمنی کا، یورپ کا، پاکستان کا۔ اللہ کرے کہ پاکستان کے حالات بہتر سے بہتر ہوں، ہر پاکستان کی یہی خواہش ہے۔ بھائی جان آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے چھوٹے سے وقت میں نے آپ کو ریکویسٹ کی، آپ مان گئے، آپ نے مجھے ٹائم دے دیا، تو انشاءاللہ ہم آپ سے مزید معلومات لیں گے۔ ناظرین، اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسے مشورے، ایسے تبصرے ہیں، ایسی رائے ہے جو ہمارے افتخار چودھری صاحب نے بہت ہی پیارے انداز میں کہا کہ پاکستان میں ٹیکنیکل لوگوں سمجھانا چاہیے، سندیں کافی نہیں ہوتی ہیں، تو اگر ٹیکنیکل طور پہ ہمارے وہاں ہوں گے، انجینئر وہاں ہوں گے، تو انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا۔ اور جو 7 لاکھ لوگ بھاگے ہیں ان مہینوں میں، امید ہے کہ پاکستان میں رہ کے بھی وہ پاکستان کی ترقی کا حصہ بنیں گے۔ آپ سے پھر دوبارہ ملیں گے انشاءاللہ۔ نصیر کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔